नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा फहद्दिस सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीन व अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात, आप तमाम हज़रात को मालूम हो गया होगा कि आज मुहर्रमुल हराम का चांद नजर आ चुका है और सुभान अल्लाह, ये चांद जो है नजर आया, अब सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की याद ताज़ा होती है। अब हमें चाहिए कि अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की प्यारी अहले बैत का जिक्र हम 10 दिन तक लगातार करते रहें और ज्यादा से ज्यादा आप तमामी हजरात अहले बैत पर दुरूद पाक के नजराने पेश करते रहें। मेरी आपसे इल्तिजा है कि आप ना सैयदना सरकार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और आपके जितने भी रफ़क़ा हैं और 72 नुफूस कुदसिया पर रोजाना पाक की डालियां निछावर करें और दुरूद पाक अभी भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम अलैहि सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरात, सैयदना सरकार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहुत बड़ी फजीलत है। आइए हम नेमत का भी चर्चा करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमको जो ये नेमत बख्शी है, इसका भी चर्चा करने का हुक्म है कि परवरदिगार की जो मैंने आयत की, कुरान पाक की एक छोटी सी आयत पढ़ी अभी, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, और मेरी नेमतों का खूब खूब चर्चा करो। तो हमारे लिए ये भी नेमत है सैयदना सरकार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सुभान अल्लाह, जिनकी ज़ात बाबरकत ऐसी है, जिनके बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हुसैनु मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे हैं और अल्लाह। ये है सैयदना सरकार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मरातिब कि सुभान अल्लाह, आपकी जब पैदाइश हुई, पैदाइश का मामला ऐसा है आपका कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की चच्ची हजरत उम्मुल फज़ल ने एक बार जो है ख्वाब देखा। ख्वाब देखने के बाद आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अर्ज करती हैं, आपने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने ख्वाब देखा है, बड़ा हैरत अंगेज ख्वाब है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कौन सा ऐसा ख्वाब है कि बहुत बड़ा हैरत अंगेज है, आप बता नहीं सकती। तो अर्ज करती हैं कि या रसूल अल्लाह, अगर मैं बताती हूँ तो बताने की मेरे अंदर जुर्रत नहीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आप बताइए। तो आपकी चची जो है, नाजरीन, अर्ज करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने ख्वाब में देखा कि आपके जिस्म का एक टुकड़ा मेरी गोद में लाके रखा गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये तो बहुत अच्छा ख्वाब है। इस ख्वाब की ताबीर ये है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इस ख्वाब की ताबीर ये है कि मेरी बेटी फातिमा को बच्चा पैदा होगा, बच्चा लड़का होगा और उस लड़के को आपकी गोद में दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, ये है सैयदना सरकार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो आप, सुभान अल्लाह, आपकी इतने बड़ी बड़ी फजीलत है। अब आगे चल के हम आपको बताएंगे। अभी चांद की मुबारकबाद देने के लिए बड़ा गमगीन जो है ये महीना है, गमों से भरा हुआ महीना है। अब कुछ लोग कहते हैं कि हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है ऐसे याद किया जाए, वैसे याद किया जाए, शरबत पिलाने की क्या जरूरत है, लोगों को खिचड़ा बनाने की क्या जरूरत है, लंगर करने की क्या जरूरत है। लेकिन मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए कि हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का करबला शरीफ में पानी बंद किया था यजीदियों ने पानी बंद किया था। आज के जो यजीदी हैं वो यहाँ शरबत बंद करवा रहे हैं। वही तो कहते हैं शरबत हराम, हजरत इमाम हुसैन का शरबत हराम, खिचड़ा हराम,
اور تمام چیزیں جو حضرت امام حسین کے نظر و نیاز کرائی جاتی ہے ساری چیزیں حرام ہیں۔ لیکن ہم سرکار امام حسین کے نام پر اگر کسی کو شربت پلا دیں تو قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اور یہ جو وہابی دیابنا ہے یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ رب العالمین حسین کا شربت، کھچڑا، فاتحہ، نظر و نیاز ساری چیزیں حرام، لیکن یہ حرام تو انہی کے لیے ہے، انہی کے لیے ہیں۔ لیکن اہل سنت کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے تو لنگر اور ان کے نام کا کھچڑا اور ان کے نام کا شربت، سبیل لگانا، یہ ساری چیزیں جائز اور درست ہے۔ آپ ان کو کریے، محرم کی 10ویں تاریخ تک آپ اس میں لگے رہیے، یہ آپ کا فضول خرچی نہیں ہے، یہ آپ کا فضول خرچی نہیں ہے، یہ یاد حسین ہے۔ سبحان اللہ، جس طرح ہو سکے آپ یاد کریے۔ گنبد امام علی مقام بنا لیجئے، تعزیہ شریف بنا کر کے اپنے مکان پہ رکھ لیجئے اور آپ اس کی زیارت کریے اور تصور کریے کہ اے میرے پروردگار، مجھ کو جو ہے سیدنا سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے تو روضہ تو نہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن اس کا نقشہ میں نے یہاں پر بنا کر رکھ لیا اور اس کی زیارت کریں گے آپ صدق دل سے، تو قسم خدا کی اس کا ثواب آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ کیونکہ یہ ہمارے بزرگوں سے ثابت ہے، ہمارے بزرگ جو ہے تعزیہ شریف کی زیارت کیا کرتے تھے۔ تعزیہ شریف کسی اس کا نام نہیں ہے، تعزیہ شریف کہتے ہیں گنبد امام علی مقام کے جو ہے تو روضے کا نقشہ بنانا، اسے اور اس کو بنا کر رکھ کر بنیت تبرک اس کو رکھیں اور اس کی زیارت کریں، اور آپ تمام طرح کی چیزوں سے دور رہیں، اپنے آپ کو دور رکھیں جو آپ کو گمراہ کرنے والے ہیں، جو امام حسین سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت سے دور کرتے ہیں، جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دشمن ہیں ان سے بھی دور رہیں۔ دشمن کون ہیں یہ بھی تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ دشمن وہی ہیں جو کہتے ہیں کہ حسین اعظم کی سبیل لگانا حرام، ان کے نام کا شربت پلانا حرام، ان کے نام کا کھچڑا بنانا حرام۔ مسلمانوں، ایسے یزیدیوں سے اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے بچوں کو ان کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے بچاؤ، ورنہ قسم خدا کی نسلیں برباد ہو جائیں گی، آپ کی نسلیں تباہ ہو جائیں گی، کہیں کے نہیں رہیں گے۔ جو امام حسین کا باغی ہو گیا نا، جو مولا علی کا باغی ہو گیا، قسم خدا کی وہ کہیں کا نہ رہا، اس کا ایمان برباد ہو جائے گا اور جہنم میں جائے گا۔ اہل بیت کی محبت ہم پر فرض کر دی گئی ہے۔ قرآن آپ نے اپنا پڑھا ہو تو قرآن پاک پڑھیے، اور قرآن پاک میں پروردگار نے فرمایا ہے کہ میرے محبوب کے قرابت داروں سے محبت کرو، تو محبت ان سے کرو، اور محبت تو وہی ہے جو ان کے دشمنوں سے دوری ہو، تبھی تو محبت قابل قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا کریم ہم کو سمجھ عطا فرمائے اور تمام مومنین سنی صحیح عقیدہ مسلمان بھائیوں کی مال، عزت، آبرو، ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ استغفر اللہ ربی من لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔